वालेकुम प्रोग्राम इवनिगार और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 19 रजब है, 21 फरवरी और पीर की शाम। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं अहलबैत टीवी और i14 न्यूज़ पर। हर पीर के पीर हम सेगमेंट लाते हैं आज शाम तक, और मेरे साथ साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसी। उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और हालात हाज़ा पर अपनी जो मामलात रहे, वीकेंड पे भी बहुत सी खबरें थी और इश्यूज थे हमारे मुल्क के अंदर भी और बैनुल अक़वामी भी, ये सब बात होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह मुसीबत। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में भी आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करते वालेकुम अस्सलाम। हैं। वालेकुम सलाम। तो नाज़रीन, प्रोग्राम में अभी कुछ ही देर में 5:42 पर अज़ान मगरिब का वक्त होगा लंदन में, तो उस वक्त एक छोटा सा वक्फा होगा और फिर हमारा ये सेगमेंट पूरा प्रोग्राम इंशाल्लाह तकरीबन 7 बजे तक यूके टाइम तक जारी रहेगा। दो हिस्से होते हैं। एक तो हिस्सा जो मूसी भाई हैं हमें मुस्लिम उम्मा और गिरदोनवा के इश्यूज जो मामलात हैं उस पर अपडेट करते हैं, और कुछ जो इश्यूज हैं लोकल या हमारे पाकिस्तानी सियासत के ऊपर वो बात करते हैं। और कुछ ही देर पहले बोरिस जॉनसन जो हैं वो हफ्तावार ब्रीफिंग दे रहे थे कोविड से मुतालिक। मोटी बात यह है कि जुमेरात से कोविड की जो आइसोलेशन है उसको ख़त्म कर दिया गया है, और इस पर अपडेट्स अभी आ रही हैं। और फिर पाकिस्तान में बहुत सी अपडेट्स हैं, इत्तेहाद की बातें हो रही हैं, कुछ मुलाकातों की बातें हो रही हैं, जलसों का आगाज़ हो गया पीटीआई की तरफ से। और इमरान खान ने आज अपोजिशन को कह दिया कि घबराना नहीं, तो किस बुनियाद पे उनको कह रहे हैं। लेकिन ये सब मामला से पहले जरा जल्दी से हम कुछ जानने की कोशिश करते हैं। मूसी भाई के पास क्या है? बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और इस वक्त इस्लामी दुनिया से जो तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है उसमें से कुछ खबरें हैं और उसको जो इख्तिसार के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। सऊदी आर्मी चीफ का जो हिंदुस्तान का जो दौरा हुआ है उसमें जो पीछे तस्वीर लगाई गई है सुकूत बांग्लादेश की, जिसमें जनरल नियाजी जो है वो दस्तखत कर रहे हैं। ये तस्वीर क्यों लगाई गई और क्यों जो है वो पूरी मुस्लिम दुनिया को क्या जो है वो भारत पैगाम देना चाहता था, इसके ऊपर अमीर जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने कहा कि सऊदी आर्मी चीफ के दौरे भारत में याददाश्त पर दस्तखत के मौके पर दीवार पर आविजा 1971 की सरेंडर की भी दस्तावेजात पर दस्तखत की तस्वीर से भारत मुस्लिम दुनिया को पैगाम देना चाहता है कि मुस्लिम दुनिया के हुक्मरान आज टीपू सुल्तान की रियासत मैसूर कर्नाटक में मुसलमान बच्ची मुस्कान समेत दीगर बच्चियों को पर्दे से रोकने के भारतीय अमल पर खामोश तमाशाई बने हुए हैं और मुस्लिम हुक्मरान मगरबी ताकतों के एजेंट हैं। और इन ख्यालात के इज़हार उन्होंने जाम इस्लामिया तफहीमुल कुरान में जो है वो एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अगर एक आर्मी चीफ का वहां पर दौरा था सऊदी, तो उन्होंने पूरी मुस्लिम दुनिया की तौहीन की और पीछे जो है वो एक मुसलमान जनरल के सरेंडर की करते हुए की तस्वीर की। जंगों में ये सब होता रहता है, उस वक्त उस तस्वीर को लगाना और इस वक्त सऊदी जो आर्मी चीफ थे उनको भी तौहीन महसूस नहीं हुई। कमाल की बात यह है। और वो वहां पर याददाश्तों के ऊपर दस्तखत करते रहे किस तरह से हमारी बच्चियों के सरों से और हिजाब मुझसे खींचे भाई, जा रहे हैं। राहील राहील शरीफ साहब को तोहीन महसूस हुई कि नहीं? क्योंकि वो भी उन्हीं के जेर साया काम कर बिल्कुल रहे बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये हैं। तमाम चीजें हैं कि वो या एक ही इस वक्त चूंकि वो सबकदोश हो चुके हैं और वहां पर मौजूद हैं। और उसमें हमारी जो क्यादत है पाकिस्तान की जो ताकतवर इदारे हैं उसमें दो हिस्सों में इसके ऊपर राय रखते हैं। बाज जो है उनका साथ देते हैं तो बाज उनकी मुखालिफत भी करते हैं और कहते भी हैं कि उनको वहां से जो है वो आ जाना चाहिए और यमनी बच्चों के खून से हाथ नहीं रखने चाहिए। अभी जिंदा जमीर पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, सारे जमीर मुर्दा नहीं हुए। अभी आवाज उठती है, हक की आवाज उठती है। जिस तरह पार्लियामेंट से बादशाह के पाकिस्तानी फौज को ना भेजने का बिल मंजूर हुआ और ये कानूनी तौर से यमनी बच्चों के खून में जो हाथ रखने की बात हो रही थी, सऊदी पैसे दे के खरीदना चाह रहे थे, वो नहीं हो सका। तो अभी पाकिस्तान के अंदर जो है वो अदालत मौजूद है और जमीर के अंदर जिंदगी मौजूद है। इसका गो के बहुत कोशिश की जाती है हमारी जोग्राफियाई मामला को लेकर, हमारे फाइनेंशियल मामला को लेकर खरीदने की, मगर फिर भी हमारी आवाम में और हमारे ताकतवर तबकों में ये हिस्स मौजूद है और शऊर मौजूद है। और हमने देखा कि बहरीन के मामले पर भी और यमन के मामले पर भी साफ साफ जो है वो खुदाफिज किया गया। पेशावर से दो दहशतगर्द जो है वो दाइश के गिरफ्तार हुए हैं और उनके चेहरे भी दिखाए गए हैं। और जो है इस्लाम टाइम्स ने इसको रिपोर्ट भी किया है। खैबर पख्तूनख्वा की दारुल हुकूमत पेशावर में ज्यादा दहशतगर्दी की फोर्स ने कार्रवाई करते हुए कलदम
عالمی دہشت گرد تنظیم داعش کے 2 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا. اب یہ دہشت گرد کہاں سے رہے ہیں؟ آپ اس کے اوپر تھوڑی سی ہم گفتگو کر لیں اور اس پر غور کر لیں کہ طالبان کی حکومت پر جب یہ کہا جا رہا تھا کہ ہندوستان کا نیٹ ورک توڑ دیا گیا ہے اور اجیت ڈول جو ہے وہ ان کی رخصتی ہو گئی ہے، واپس چلے گئے ہیں، وہ بیک ٹو دا پیویلین ہے، اور وہاں سے افغانستان میں ہندوستان کے سارے نیٹ ورک اکھاڑ کے پھینک دیے گئے ہیں، اور اب پاکستان کے اندر دھماکے نہیں ہوں گے. تو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر کاروائیاں ہو رہی ہیں. تو جب تک ہم گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کے دھوکے میں آتے رہیں گے، میں سمجھتا ہوں، اور جو طالبان تحریک طالبان ہے اس کو اب یہ سمجھتے رہیں گے کہ ان کے ساتھ کنیکشن نہیں ہے، یہ دہشت گرد ٹولہ ہے اور وہ وہاں پر سارے نیک و پارسا بیٹھے ہیں، تو ہمیں اس کی سزا ملتی رہے گی. میرے خیال میں اس کے اوپر سختی کرنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ دہشت گرد ہوتا ہے، اس میں گڈ اور بیڈ نہیں ہوتا، وہ سارے بیڈ ہوتے ہیں. اب یہ کتنی دیر میں سمجھ آتی ہے اور کتنے جو ہے وہ ابھی سوشل میڈیا پہ میں نے دیکھا ہمارے گلستان جوہر کراچی کے کیپٹن حیدر، ان کی شہادت بلوچستان میں، اس کی بھی خبر تھی، وہ بھی دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے. تو اب آپ دیکھیں نا کتنا انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، کتنی ٹریننگ ہے، کتنا وہ ہے، پھر ایک پورے خاندان کا لاس ہے، ملت کا لاس ہے، اور یہ آئے دن ہم بلوچستان میں یہ خسارہ اٹھا رہے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. جدید تہذیب کو اپنے جن افکار و نظریات پر جو ہے وہ ناز تھا، وہ گزشتہ صدی میں رفتہ رفتہ زوال کے شکار ہونے لگے. مغرب نے جب 2 قطبی دنیا کا مارکا بظاہر سر کیا تو اس نے اپنے سرمایہ دارانہ نظام کی بقا و سامراجی مقاصد کی تکمیل کے لیے عالمی دشمن کی ضرورت تھی. بظاہر اس کا دشمن تو کوئی نہیں تھا، مگر انہوں نے دوسرے حربے استعمال کیے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ ہندوستان کے اندر حجاب کو لے کے وہ ہو رہا ہے. مگر وہاں پر سکھ برادری بھی کھڑی ہو گئی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اگر آج حجاب پہ ہم خاموش رہے تو کل ہماری پکڑیاں بھی اتر سکتی ہیں. تو وہاں پر انہوں نے جو ہے مسلمانوں کے ساتھ آواز اٹھائی ہے. اور یہ اس پر بار بار نہ جانے کیوں مجھے کہنا پڑتا ہے کہ بار بار فاؤنڈر آف پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا 2 قومی نظریہ جو ہے وہ سر چڑھ کے بولتا ہے اور چیخ چیخ کے اپنی صداقت کی گواہی دیتا ہے کہ جب بھی آپ ہندوستان کے اندر گاؤں کشی دیکھیں یا اس کے اوپر دیکھیں یا لو جہاد کے نام پر جو ہے وہ مسلمانوں کا استحصال دیکھیں، تو یا حجاب کے معاملے کو لیں، تو بہت ساری چیزیں ہیں کہ ان چیزوں کو بہانہ بنا کے اور جو ہے وہ ایک مسلمانوں کے ساتھ ان کو بتایا جاتا ہے کہ تم ہندوستانی کس درجے کے ہو اور تمہارے کیا حقوق ہونے چاہیے، تم انسان کیا جانور سے بھی بدتر اگر ان کو بعض جگہوں پر ٹویٹ کیا جاتا ہے. تو وہ 2 قومی نظریہ چیخ چیخ کے اس کا اعلان کرتا ہے کہ اس کی ضرورت تھی. اومیکرون کے حوالے سے بھی ہے کہ اس کا BA.1 اور BA.2 جو ہے وہ خطرے کی گھنٹی اس نے بجا دی ہے. اس کو بھی تھوڑا سا، چونکہ یہ میرے سیگمنٹ سے مطابقت نہیں ہے تو اس لیے میں اس کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو نہیں کروں گا، تو صرف خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور دوسرے بل گیٹس کی بھی خبر ہے کہ کووڈ-19 جیسی ایک اور وبا جلد دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے، انہوں نے بھی خبردار کیا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں، اور اسی کے ساتھ ہم اپنے سیگمنٹ کو آج اختتام پہ لے کے جائیں گے، کیونکہ اس بالکل وقت اور کوئی زیادہ اس سے بڑی خبر جو ہے وہ مسلم دنیا سے نہیں ہے، اور ابھی اذان کا بھی وقت ہے. میں چاہوں گا تھوڑا سا فاروق بھائی اس کے اوپر گفتگو جی کرنے آ گیا. بالکل صحیح. 2-3 منٹ ہیں اور واقعی یہ جو ایک تو سعودی جو آرمی چیف وہاں گئے ہیں انڈیا میں، اور ایک پروگرام بنا کے یہ پاکستانی فوج سے متعلق، یا شاید کیونکہ بعض اوقات سعودی جو اس سے پہلے ادوار گزرے ہیں وہ یہی سمجھتے تھے کہ پاکستانی افواج جو ہیں وہ سعودی عرب کا دفاع بہترین کر سکتے ہیں، اور وہ اسی وجہ سے کافی جو معاملات ہیں وہ گرم جوش رہے. لیکن اب انڈیا یہ باور کروا رہا ہے کہ اب تو اس سے پہلے دورے بھی ہوئے مودی صاحب کی، اور اب انڈیا یہ باور کروا رہا ہے کہ ہم بھی ایٹمی طاقت ہیں، ہم بھی موجود ہیں، اور ہماری بھی خدمات جو ہیں آپ لے سکتے ہیں. اور اس پر ایک جو ایک ہزیمت ہے یا اس کو جو شکست ہے اس کی 100 وجوہات ہے. اس کو ہم سکوت ڈھاکہ پہ سیاسی وجوہات ہیں، جو ہماری لیڈرشپ کی کمیاں تھی، سب اس پر لمبی بحث ہے. لیکن بہرحال جو ایک سمپ کی ہوئی انہوں نے ایک چیز جو لگائی پیچھے، وہ یہی میسج دے رہی ہے کہ بھائی ان سے بہتر ہم موجود ہیں. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب جو بہت سی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہاں پہ، کیا سے کیا ہو رہا ہے، ایون پرچم بھی تبدیل ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں، قومی ترانہ معاف کیجیے گا تبدیل ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں اب آگے کیا اپڈیٹس ہوں گی. اور اس کے علاوہ جو آپ نے انڈیا کی صورتحال کے حوالے سے کہ وہاں پہ جو ہندو مذہب کے علاوہ جو وہاں پہ مذہب کے رہنے والے جو لوگ ہیں، انہوں میں تھوڑی سی عدم جو ایک جسے کہتے ہیں نا کہ اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہیں کہ وہ محفوظ نہیں ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایک المیہ ہوگا. اور خاص طور پہ
एक बड़ी आबादी जो मुसलमानों की 20 करोड़ या 22 करोड़ जितने पाकिस्तान में उतनी लगभग इंडिया में भी है, तो इनके लिए बहुत से मसाइल हैं। और सब मज़ाहिब की जो मुक़द्दसात हैं, इस पर हमने पिछले प्रोग्राम में बात की थी कि वहाँ पर रियासती इंतख़ाबात जो हो रहे थे यूपी में, उसमें सबसे बड़ा जो मसला है वो आवारा मवेशियों का था, क्योंकि वहाँ पर गाय या उसके जो रिश्तेदार जानवर हैं उनको ज़िबा करने पे पाबंदी लगा दी गई है। तो इसके लिए गौशालाओं पे 21 अरब रुपए सालाना खर्च है, और ये सारे उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कवानीन बनाए गए हैं। तो चले, अच्छी बात है, एक वहाँ पर जो उनके मज़हब के मानने वाले हैं, उनको फॉलो करने वाले अगर एक किसी को मुकद्दस समझते हैं तो ये ठीक है, उनका हमें जो है वो एहसास होना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जब मुसलमान अपने मुकद्दसात की बात करते हैं, अपने अकायद के मुताबिक जिंदगी गुजारने की बात एग्जैक्टली। करते हैं, तो वो ऐसा क्यों नहीं है? तो इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन वापस आके, और इंशाल्लाह पाकिस्तानी इश्यूज पर भी बात करेंगे। अजान का वक्त हो रहा है,